बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लें जी, औरत मार्च की एक और कहानी खुल गई। एक तरफ हैं मशहूर ब्रांड की मालिक मारिया बी साहिबा और दूसरी तरफ हैं उज़्मा याकूब बट यानी उज़्मा बी साहिबा। उज़्मा बी मारिया बी के आउटलेट पर खड़े होकर क्या कह रही हैं, पहले सुनते हैं और फिर देखते हैं कि ये खातून हैं कौन। तमाम लोगों से जो मारिया बी के कस्टमर्स हैं, मैं कहना चाहती हूँ कि मारिया बी का बायकॉट करें। जो इंसानों में फ़र्क डालता है, ख़ास तौर पर ख्वाजा सरा अफराद के अंदर फ़र्क डालता है, और इस फ़र्क और इस पूरी कैंपेन के अगेंस्ट उनकी जान को ख़तरा है, उनकी माल को ख़तरा है, उनकी इज़्ज़त को ख़तरा है, तो ऐसे शख्स, ऐसे अफराद, ऐसे ग्रुप, ऐसे ब्रांड्स का बिल्कुल बायकॉट होना चाहिए। एंड आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू बायकॉट मारिया बी। जी जनाब, इनके बकौल मारिया बी साहिबा इंसानों में तफरीक करती हैं, फ़र्क करती हैं, इसलिए लोगों को चाहिए कि वो इनके ब्रांड का बायकॉट करें। ये वीडियो देखने के बाद हमने तलाश किया कि आखिर ये खातून हैं कौन और किन लोगों के हुकूक़ की बात कर रही हैं। पता चला कि इनका नाम उज़्मा याकूब बट है और हमें इनके लिंक्डइन प्रोफाइल पर एक तस्वीर नज़र आती है जिसमें साबिक़ सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन साहब इनको ह्यूमन राइट्स का एवॉर्ड दे रहे हैं। अब सवाल ये है कि इन्होंने कौन से ऐसे कारनामे किए हैं जिन पर ह्यूमन राइट्स अवार्ड से इनको नवाजा गया। मालूम हुआ कि उज़्मा याकूब औरत मार्च की ऑर्गेनाइजर्स में शामिल हैं। पाकिस्तान के सदर ने इनको अवार्ड दिया तो यकीनन ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के साथ बहुत मुखलिस होंगी। ये लीजिए जनाब, इनकी इस्लाम और पाकिस्तान से मोहब्बत का मुंह बोलता सबूत हाजिर है। जो लिखा हुआ है उसको पढ़कर आपको सुनाना भी दीन और वतन से गद्दारी है। लेकिन कितनी हैरत की बात है कि ऐसे लोग जिनको मुल्क के आइन से गद्दारी के लिए सज़ा देना चाहिए थी, उनको अवार्ड से नवाजा जाता है। सारे इदारे सो रहे हैं। कोई भी इस्लाम और पाकिस्तान को गाली देकर मज़े से ना सिर्फ खड़ा रह सकता है बल्कि नाच भी सकता है, फोश नारे भी लगा सकता है, और फिर बेचारा पाकिस्तान इन्हें अवार्ड देने पर मजबूर भी हो जाता है। फिर ये देखकर हम और भी ज़्यादा हैरान हो गए कि ये ख़वातीन को, औरतों को कौन सी आज़ादी देना चाहती हैं। आप भी देखें। दिमाग से ये भूत उतरेगा कि वो हमारे गलों में दुपट्टों को पटे की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते कि जहां उनका दिल चाहे हमें हाँक ले, जहां दिल चाहे हमें जिनसी जाति का निशाना बना ले। दुपट्टा जलाने के साथ साथ इनका एजेंडा इनकी अपनी ज़बान से सुन भी लें। मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। जी जनाब, तो आपने सुन भी लिया और देख भी लिया। ये लिबरल ख़वातीन तीन चीज़ों से आज़ादी का मुतालबा करती हैं। नंबर 1 मज़हब, नंबर 2 ख़ानदान और सोशल वैल्यूज़, नंबर 3 क़वानीन से आज़ादी। इसके अलावा ये खातून फोरम फॉर डिग्निटी इनिशिएटिव्स नामी एक NGO की फाउंडर और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी है। इस NGO का काम पाकिस्तान में सोजी आइडियाज़ या सोगी आइडियाज़ यानी सेक्शुअल ओरिएंटेशन एंड जेंडर आइडेंटिटी को प्रमोट करना है। इसका सीधा सीधा मतलब हम जिन्स परस्ती के आइडियाज़ का प्रचार है। ये इल्ज़ाम नहीं है। ये देखें, इनकी फेसबुक प्रोफाइल बताती है कि ये एज इफ़ेक्ट नामी NGO की मेंबर भी हैं। इसकी वेबसाइट पर जाते ही देखते ही पहली नज़र में हमें दिखाई देता है कि सोजी आइडियाज़ के सामने ब्रैकेट में LGBTQI+ लिखा हुआ है। हम जिन्स परस्तों के रेनबो फ्लैग को तो आप अब तक पहचान चुके होंगे। ये तस्वीर भी देख लें, ये भी अपनी ज़बानी आपको सारी कहानी सुना रही है। इसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा की, यूनाइटेड नेशंस की जो हमजिन्स परस्तों के लिए बनाई गई, आलमी तौर पर कायम की गई तंजीम है फ्री एंड इक्वल, उसका प्ले कार्ड उठाकर ये आईने पाकिस्तान, दीन, ख़ानदान और सोशल वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ ऐलान बगावत कर रही हैं। यही उज़्मा याकूब जापान की तंजीम W7 के वर्किंग ग्रुप नंबर 3 का भी हिस्सा हैं, जिसका एजेंडा हमजिन्स परस्ती को दुनिया भर में प्रमोट करना है। उसके अलावा ये HIV एड्स के लिए भी काम करती हैं। यहाँ आप शायद सोचेंगे कि ये तो अच्छी बात है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि HIV एड्स पर काम करने वाले जितने भी लोग हैं उनका असल एजेंडा, उनका असल मकसद क्या होता है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हम सुनते हैं जनाब शोएब मदनी साहब को, जिन्होंने बतौर इंडिपेंडेंट रिसर्चर LGBT और ट्रांसजेंडर एक्ट 2018 पर बहुत काम किया। अगर आप हिस्ट्री को देखें तो ऑटोमन एम्पायर सल्तनत उस्मानिया में भी अंग्रेज़ों ने अपने नज़रियात की राय हमवार करने के लिए NGOs का एक नेटवर्क पूरा बिछा दिया था। हूबहू वही काम अब पाकिस्तान में हो रहा है और पाकिस्तान को भी इन NGOs ने पूरी तरह से सिविल सोसाइटी और NGOs ने जकड़ा हुआ है। जितनी भी NGOs, फॉरेन फंडेड NGOs पाकिस्तान में चल रही हैं और जितने भी किरदार आपको TV में, मीडिया पर कहीं पे भी नज़र आ रहे हैं,
ان سب کے اگر تانے بانے آپ دیکھیں گے تو وہ سب امریکن، برٹش، یورپین ممالک کے جتنے کونسلیٹس ہیں اور یونائٹڈ نیشنز کے، وہاں سے جا کے ملتے ہیں ان کے. یونائٹڈ نیشنز، یورپی یونین اور امریکہ، ان سب کے ماتحت بہت ساری بڑی بڑی این جی اوز کام کرتی ہیں. ان میں سے ایک بہت بڑی این جی او ہے، اس کا نام ہے پارلیمنٹیرین فار گلوبل ایکشن. ان کا جو بڑا ایجنڈا وہ یہ ہے کہ LGBT یعنی ہم جنس پرستی کو پوری دنیا میں لیگلائز کیا جائے، یعنی کہ جتنے قوانین اس کے خلاف بنے ہیں ان کو ختم کیا جائے. اس کے لیے وہ یہ کرتے ہیں کہ ہر ملک میں پارلیمنٹیرینز کو اپنے ساتھ انگیج کرتے ہیں. ان کی ایک باقاعدہ ہینڈ بک ہے. اس ہینڈ بک میں انہوں نے یہ باقاعدہ صاف طور پہ، واضح طور پہ لکھا ہے کہ وہ کچھ انٹری پوائنٹس ایسے رکھے ہیں کہ جو اسلامی ممالک، کنزرویٹو کنٹریز میں جانے کے لیے، ان نظریات پہ بات کرنے کے لیے وہ اسے استعمال کرتے ہیں. ان انٹری پوائنٹس میں نمبر 1 پہ آتا ہے HIV ایڈز، پھر آتا ہے ٹرانسجینڈر، پھر آتا ہے جینڈر ایکولیٹی، پھر آتا ہے ڈیموکریسی. تو HIV ایڈز، جینڈر ایکولیٹی اور ٹرانسجینڈر اور ڈیموکریسی یہ صرف اور صرف ایک کیموفلیج کرنے کے لیے یہ کرتے ہیں. اور آپ دیکھیے دسمبر میں باقاعدہ امریکہ نے $200 ملین جینڈر ایکولیٹی اینڈ ڈیموکریسی، ان 2 کاموں کے لیے انہوں نے جو ہے وہ فنڈز دیے ہیں جو پاکستان میں خرچ ہوں گے. اور وہ خرچ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جیسا کہ ڈرامے آ رہے ہیں، آپ میڈیا پہ بہت زیادہ اس کی باتیں دیکھ رہے ہیں، اس طرح کے ایونٹس دیکھ رہے ہیں جسے یہ لوگ اسپانسر کر رہے ہیں. HIV ایڈز کے ذریعے جو ہے وہ سیف سیکس کی طرف لے کے آتے ہیں اور لوگوں کو جو ہے ہم جنس پرستی اور انہیں جو ہے پروموٹ کیا جاتا ہے. عظمیٰ یعقوب بٹ بھی اسی ایک نیٹ ورک کا ایک کردار ہے. USAID نے جب اپنی ایک رپورٹ شائع کی تو اس میں ایکنالجمنٹ کے طور پر انہوں نے عظمیٰ کا بھی نام لکھا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ایسے شخص کا نام لکھا جسے اس نے کہا کہ یہ مینٹور ہیں LGBT آئیڈیاز کے، ٹرانسجینڈرز کے. اور وہ مینٹور قاسم اقبال کیا کہتے ہیں وہ آپ ذرا سنیں. We use HIV as a tool to fight for human rights. I think it's been done, that it's been tested all over the world and it works, especially conservative countries such as Pakistan. فیشن ڈیزائنر ماریا بی سے ان خاتون عظمیٰ یعقوب کو آخر کیا پرابلم ہو گئی؟ اصل میں ماریا بی نے خواجہ سرا اور انٹرسیکس کی آڑ میں پاکستان میں ہونے والی جو سازشیں ہیں ان کی اصلیت سے پردہ اٹھانا شروع کر رکھا ہے. انہوں نے اپنی ویڈیوز میں بڑے واضح طور پر یہ بتایا کہ ٹرانسجینڈر ایجنڈا دراصل ہم جنس پرستی کا ایجنڈا ہے اور مسلمانوں کو اپنا خاندانی نظام بچانے کے لیے ایسی سازشوں سے خود کو محفوظ رکھنا چاہیے. بس یہ ماریا بی کا قصور تھا کہ ان کی وجہ سے بیرون ملک سے آنے والے جو ملینز آف ڈالرز تھے ان کی محنت پر پانی پھرنے لگا اور پاکستان میں ہم جنس پرستی کا پرچار کرنے والوں کی دال روٹی بند ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا. ماریا بی اگرچہ ایک فیشن ڈیزائنر ہیں لیکن انہوں نے دین اور خاندانی نظام کے لیے آواز اٹھانے کی جرت کی اور یہی بات ان کا جرم بن گئی. اب ایک طرف ماریا بی ہیں جو سوشل ویلیوز اور فیملی سسٹم کی خاطر کھڑی ہیں اور دوسری طرف عظمیٰ بھی ہیں جو اسلامی جمہوریہ پاکستان کو گالی دینے، دوپٹے جلانے، بیہودہ نعروں والے عورت مارچ کو آرگنائز کرنے اور ہم جنس پرستوں اور LGBT کی حمایت کرنے کے لیے کھڑی ہیں. کون سچ کے ساتھ کھڑا ہے اور کون فورن فنڈڈ ایجنڈا کے ساتھ؟ تو گویا ماریا کا بی خاندان کو بچانے کا بی ہے اور عظمیٰ یعقوب کا بی خاندان کو برباد کرنے کا بی ہے. آج یہ عورت ماریا بی کے آؤٹ لیٹ پر کھڑی ہوئی، کل کو ہمارے محلوں میں، ہمارے گھروں کے سامنے کھڑی ہو جائے گی. اس وقت ہم کیا اس مصیبت کو روک پائیں گے؟ یہ سوال کرنا تو بند کریں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم پرامن احتجاج تو کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا پر آواز اٹھا سکتے ہیں، اپنے گھر، خاندان اور دوستوں میں اس موضوع پر بات کر سکتے ہیں. یہ سب کریں. نہی عن المنکر کے 3 درجے ہوتے ہیں: ہاتھ سے روکنا، زبان سے روکنا اور دل میں کسی بات کو برا جاننا. ہاتھ سے روکنا حکومت اور اداروں کا کام ہے اور حکومت اور اداروں سے ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ طاقت رکھتے ہیں، لہٰذا ان کو ہاتھ سے روکیں اور ہم عوام زبان سے ایسے لوگوں اور ایسے ایجنڈا کو روکیں. آئیے سیو آور فیملی کے اس مشن میں شامل ہو جائیے اور اپنے خاندان کو شیطان کے حملوں سے بچانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کیجیے.